बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। नूर ने कहा है कि आजकल शऊर की कमी है। मेरे बच्चे, ऐसा नहीं है। शऊर पहले से बहुत ज़्यादा है, इमोशंस भी पहले से बहुत ज़्यादा हैं, एहसासात भी पहले से ज़्यादा तगड़े हैं। कमी कुछ और चीज़ों की है। देखें, जब हम अपने नफ्स परस्ती की तरफ जाते हैं तो वो गालिब कैफियत आ जाती है, वो हमको तंग करती है। आज आपने लिखा है शऊर की कमी है, लोग पढ़ने नहीं देते। बहुत सी बच्चियों को मैं पर्सनली जानता हूँ कि जिन्होंने अपनी तालीम ससुराल में जाके मुकम्मल की, और मैं अब कम अज़ कम पिछले 6 माह में 3 ऐसे लोगों से मिला हूँ कि जिन्होंने अपनी बेटियों की शादी 21 साल की उम्र में कर दी है और ससुराल से ये कहा कि अब ये आपकी बेटी है, इसे आप पढ़ाएंगे, और अगर आपने ना पढ़ाया तो उसकी पढ़ाई का खर्चा हमारे ज़िम्मे, लेकिन हम चाहते हैं कि अपने घर जाके बसे और बाकी ज़िंदगी आगे चलाए। यानी हम जो बैक ऑफ माइंड उनके ये है कि अपने घर बैठ के उसकी उम्र 25, 26, 29, 30 पे ना जाए। ये शऊर की वजह से हुआ। मुझे याद है कम से कम 3 लोग इस वक्त मेरे ज़हन में हैं। काजी हुसैन अहमद साहब की जो साहबजादी थी वो बेवा हो गई थी, समिया राहील काजी। बेवगी में उन्होंने 2 बच्चे पाले। दोनों बच्चे माशाल्लाह पढ़ लिख के इस वक्त जॉब्स कर रहे हैं और बहुत उम्दा नेक नाम है। वो MNA भी रही। इस दौरान उन्होंने PhD की पंजाब यूनिवर्सिटी से, और उनका मौजू भी जो पाकिस्तान में पहली PhD थी जो बेसिकली फैमिली, जो जॉइंट फैमिली है, इस पे थी। जिसने करना होता है शऊर, उसको कोई रोक नहीं सकता। दूसरा, जमात के ही एक लीडर थे जो पंजाब यूनिवर्सिटी के सदर रहे, उनका नाम था फरीद प्राचा, और बाद में ये MNA भी 2-3 दफ़ा रहे। इन्होंने भी PhD उस वक्त की जब इनके बच्चे भी MA लेवल पे पहुंच चुके थे। वो डॉक्टर फरीद प्राचा कहलाते। अभी 70 साल के या 80 साल के वो होंगे। उन्होंने इतनी सारी किताबें भी लिखी हैं, बहुत अच्छी किताबें लिखी हैं। एक उनकी जो सफ़रनामा भी है, तुर्की का भी है सफ़रनामा। मैंने इनकी जो बहुत खूबसूरत तहरीर पढ़ी थी वो इन्होंने अपनी अहलिया की वफ़ात पे उर्दू डाइजेस्ट में लिखी थी। मुझे याद है, बहुत साल हो गए। अच्छा, फिर जब हम यूनिवर्सिटी में थे उस वक्त लाहौर में 85 के इलेक्शन में सैयद असद गिलानी इलेक्शन जीते थे। ये एक सादा से इंसान थे, पॉलिटिकल वर्कर भी थे, और फिर इन्होंने MNA रहने के बाद, फारग होने के बाद PhD की। इनकी बेटी ब्यूरोक्रेट थी, गालिबन फरजाना गिलानी उनका नाम था, एक इनका बेटा ब्यूरोक्रेट था। लेकिन आप सोचिए कि शऊर आपको आगाही है, शऊर आपके अंदर तलब बढ़ाता है, आप किस चीज़ के मुतलाशी हैं। लोगों को खाना चाहिए होता है तो वो अच्छे खाने पे पहुंच जाते हैं, लोगों को मोहब्बत चाहिए होती है तो वो मोहब्बत करने पहुंच जाते हैं, लोगों को इल्म चाहिए होता है तो इल्म पहुंच जाते हैं, लोगों को रब चाहिए होता है तो सजदे में चले जाते हैं, लोगों को आखिरत चाहिए होती है तो अपनी ज़िंदगी की वो जो खराबी है उनको काटते हैं और ज़िंदगी को खूबसूरत बनाते हैं। अच्छा जी, ये दूसरी बची ART। उसने कहा कि सर, मेरी उम्र इस वक्त 22 साल है और मैं कॉलेज के पढ़ाई के दौरान एक लड़के से मोहब्बत कर बैठी और उसने 2 साल मेरी मासूमियत का फ़ायदा उठाया। उन्होंने इसके लिए लफ्ज़ लिखा है, वो शर्म वाला है। वो कहते हैं हम दोनों रिलेशन में रहे की तशरीह में नहीं करना चाहता। ये बहुत वाहियात, वल्गर, नॉनसेंस लफ्ज़ है। यानी आप एक ऐसे मकरूह और गलीज़ काम में रहे कि जिसका नाम रिलेशनशिप रखा। अब वो कहते हैं कि मेरी शादी होने वाली है और मैं खौफज़दा हूँ, मैं क्या करूँ। इसने तो मुझे कहा था कि मैंने कभी सिगरेट नहीं पी, लेकिन वो शराब भी पीता था। वो कहता था मैं नशा नहीं करता, मैं तुम्हारा नशा करता हूँ। और उसने इस तरह के जुमले कह के, अच्छा, अब तक उन्हें ये नहीं है कि मेरी ज़िंदगी बर्बाद हुई, उन्हें ये भी नहीं है कि मुझसे मेरी शादी उससे क्यों नहीं हो सकी। तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपने ये सारा काम मज़े के लिए और लस्ट के लिए किया। जितनी बच्चियां लस्ट के लिए गुनाह करती हैं तो मैं उनके लिए हमेशा ये कहता हूँ, उनका इलाज मेरी तरफ से बिल्कुल माजरत है। जिनसे इत्तफाकन गुनाह हो गया हो, इत्तफाकन गलती हो गई हो, किसी ने रेप कर दिया हो, बचपन में किसी जालिम अपने अजीज़ ने या किसी और जानने वाले ने उनके साथ ज़्यादती की हो, फिज़िकली ज़ाहिर है आपको हर्ट किया हो, मिसयूज़ किया हो,
تو جب وہ زندگی میں آگے جانے والے ہوتے ہیں تو ان کا علاج تو میں کر دیتا ہوں. اور اس پہ شرط بنیادی یہ ہے کہ اگر اگلے بندے نے دیکھیں اس کا اور اللہ کا معاملہ ہے کہ معافی اس نے، پر جو معافی مانگ کے میرے پاس آتا ہے میں اس کی ٹریٹمنٹ کر دیتا ہوں، یعنی اس کی ورجنٹی کی واپسی کی ٹریٹمنٹ اس کی ہو جاتی ہے. لیکن اگر آپ نے مجھے اب یہ بتاتے ہیں کہ میں ریلیشن شپ میں رہی اور بہت ہم نے اچھا وقت گزارا، اب میری شادی، اس بیچ میں گیپ ہے، آپ اس پورے ریلیشن شپ پہ شرمندہ نہیں ہو، اور آپ اس نامراد کے ساتھ جتنا وقت آپ نے گزارا وہ چیٹنگ نہیں تھی، اٹ واز ولنگ ایفرٹ، تو آپ پورے من سے اس میں شریک تھے. تو ایسے میں مجھے اجازت دیجیے کہ اس کا جو نقصان اور نتیجہ ہوگا وہ بھی آپ کو بھگتنا ہوگا، اور یہ نتیجہ اور نقصان بہت شدید ہوتا ہے. اس 2 سال کے جو مزے آپ نے کیے، اگلے اتنے سارے برسوں کی رسوائی ہے. آپ کو کوئی دعا بچا لے، آپ کی اپنی توبہ بچا لے، چونکہ اللہ نے توبہ کا رستہ رکھا ہوا ہے کھلا، یا آپ کے گھر والوں کو کوئی نیکی آپ کے کام آ جائے. لیکن سچی بات یہ ہے کہ یہ جو حرکت آپ نے فرمائی ہے اور کی ہے، یہ کسی طور پہ بھی، میرے بچے، کسی طور پہ بھی نہ قابل قبول ہے، نہ قابل ذکر ہے، نہ ہی کو قابل تعریف ہے. اور وہ ساری لڑکیاں جو شادی کے نام پہ بے وقوف بنتی ہیں اور پھر ریلیشن میں چلی جاتی ہیں، آپ سوچیں کہ اتنا پڑھ لکھ کے آپ کو یہ نہیں پتہ چلتا کہ ہی از یوزنگ یور باڈی، ہی از ناٹ سیریس، ہی از ناٹ ولنگ ٹو میری یو. وہ آپ کو اپنے گھر کی، زندگی کی، دل کی، خاندان کی کو ملکہ نہیں بنانا چاہتا. یو آر جسٹ لائک اے کال گرل. آپ کو وہ فون کرتا ہے، آپ اویلیبل ہوتے ہو، آپ اس کے ساتھ وقت اسپینڈ کرتے ہو، اور پھر آپ کو وہ وامٹ کر دیتا ہے. یہ ہے آپ کی قیمت جو آپ نے اس کے ساتھ پائی، اور اس کے نتیجے میں اب آپ پوچھ رہے ہو کہ میں اس میرے میاں کو، ہونے والے میاں کو پتہ چل گیا تو میں کیا کروں. اللہ اس پہ پردہ ڈال دے، آپ کی توبہ آپ کو بچا لے تو کوئی رستہ نکل سکتا ہے. پاکستان میں جو لوگ سرجری میں جاتے ہیں 1 سے 2 لاکھ روپے لگتا ہے سرجری کا، اور وہ بھی جو ہائمن آتی ہے وہ اتنی مہنگی ہے، اور کسی ڈاکٹر کو ہائمن لگانے کا تجربہ بھی نہیں ہے. اور اس میں جن لوگوں نے کوشش کی ہے، ایک اور کمپلیکیشن کر دی کہ ان بچیوں کا ماں بننے کا جو آپشن تھا وہ ختم ہو گیا. سو سزا کی مختلف شیپس ہیں. ہمیشہ ایسی غلطی سے بچیں جو آپ کو رسوا کرے، جو آپ کو شرمندہ کرے. یہ وقتی سا فائدہ، اس نے چھو لیا، اس نے پیار کر لیا، اس نے 4 بول آپ کی محبت میں اور آپ کی صورت میں بو دیے. بیٹا وہ کانٹوں کی فصل ہے جو جب کٹتی ہے تو پھر چنی نہیں جاتی. آپ کے ہاتھ، آپ کی روح، آپ کا جسم، آپ کا خاندان سب زخمی ہو جاتا ہے. اور بعد میں جب آپ کہتے ہو نا کہ میری معصومیت سے اس نے فائدہ اٹھایا، تو یہ معصومیت نہیں تھی، یہ اعلیٰ درجے کی حماقت تھی، اور آپ نے خود اپنے آپ کو پلیٹ میں رکھ کے پیش کیا تھا. میرا رب آپ کو معاف کرے. میں ابھی یہ اور ایسی تمام بچیاں جنہیں شوق ہو رہا ہے محبتیں کرنے کا اور بے وقوف بننے کا اور ریلیشن شپ جانے کا، اینڈ پہ رسوائی کا اتنا بڑا کھڈا ہے جس کو آپ جمپ مار کے کسی بھی اتفاق سے کراس نہیں کر پاتے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.